अस्सलाम वालेकुम। हारा दिल नावल की एपिसोड 21 लेकर मैं आप लोगों के साथ हाजिर हुई हूँ। बॉस हीरो बेस्ड बोल्ड और रोमांटिक लव स्टोरी है। आज के एपिसोड आप लोगों के लिए काफी शॉकिंग और सरप्राइज भी होगी। नावल शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिएगा। ये आप लोगों का प्यार होता है हमार और हमें लिखने की हौसला अफजाई होती है। तो चले शुरू करते हैं नावल। आज जुम्मे का दिन था। हूर 12 बजे ऑफिस से घर आ गई थी। आने के बाद इसने कुछ देर आराम किया और फिर फ्रेश होने के लिए अपने कपड़े लिए वॉशरूम में घुस गई। अभी वो फ्रेश होकर निकली ही थी जब इनके दरवाजे पर दस्तक होने लगी। इससे पहले कि हूर कमरे से निकलती हाजरा बेगम जब तक दरवाजा खोल चुकी थी। आने वाली शख्सियत को देखकर हाजरा बेगम की तो हैरत की इंतहा ना रही, क्योंकि आने वाला कोई और नहीं बल्कि अफंदी मेंशन के लोग ही थे जो आज बड़े ठाठ बाट से इनके घर आए हुए थे। साथ में मिठाइयाँ और तोहफे तवाही भी थे जिन्हें देखकर हाजिरा बेगम सही मायनों में परेशान हो गई थी। क्या हुआ आंटी, आपको हमें क्या हुआ आंटी, आपको हमें देखकर खुशी नहीं हुई? महा मुस्कुराते हुए हाजिरा बेगम की तरफ देखकर पूछने लगी। अरे नहीं नहीं बेटा, खुशी क्यों नहीं होगी। आए आप सब तो मेहमान अल्लाह की रहमत होते हैं। हाजिरा बेगम पीछे होते हुए इनको अंदर आने का रास्ता देती है। आरम अफंदी, सारम शहरियार और माहा अंदर दाखिल होते हैं और हाजिरा बेगम पीछे परेशानी से दरवाजा बंद करते हुए हजारों सोचों के साथ इनके पीछे पीछे बरामदे तक आई। जब तक हूर भी गीले बालों के साथ सर पर दुपट्टा लेते हुए बाहर निकल आई। कौन है तायम? अभी इसके अल्फाज मुंह में ही थे जब सामने बैठे आरम अफंदी के साथ साथ शहरियार को भी देखकर वो वही गंग रह चुकी थी। तो क्या जो इसने कल ऑफिस में कहा था वो सब सच में था? लेकिन हूर ने तो सोच लिया था कि वो इस रिश्ते के लिए हामी नहीं भरेगी। लेकिन यहाँ पर हूर की चलनी ही कब थी। अस्सलाम वालेकुम। हूर सबको सलाम करती है। आरम अफंदी इसके सर पर शफकत का हाथ रखते हुए मुस्कुरा कर जवाब देते हैं। महा आगे बढ़कर हूर को गले लगाती है और बोलती है, वेलकम टू अफंदी मेंशन माय क्यूट देवरानी। महा के ऐसा बोलने पर हूर सिटपटा सी गई। तो क्या वो सच में सब कुछ कर गुजरेगा? हूर अपनी ही सोचों में गुम थी। हूर बेटा, आपको हमें देखकर खुशी नहीं हुई? आरम अफंदी हूर से पूछने लगे। सर, ऐसी तो कोई बात नहीं है। वो आप सब अचानक से आए हैं ना, इसलिए थोड़ा सा। शहरयार की नजरें हूर का तवाफ कर रही थी जिसने व्हाइट कलर की कलियों वाली फराक और साथ व्हाइट ही दुपट्टा ले रखा था। व्हाइट कलर के सूट में वो बिल्कुल सफेद मोतियों की तरह चमक रही थी। वो अभी अभी नहा कर निकली थी जिसने इसके हुस्न को चार चांद लग गए थे। सॉरी, जिससे इसके हुस्न में चार चांद लग गए थे। शहरयार को हूर के इस कदर सफेद जोड़ पर हंसी तो काफी आ रही थी, लेकिन वो अपनी हंसी को दबा गया, जबकि वो अच्छे से जानता था, हूर को पता था इन लोगों के आने का। हूर बेटा, जाओ मेहमानों के लिए कोई चाय पानी का इंतजाम करें। हाजरा बेगम हूर को बोलती है। जी ताई अम्मी। हूर उठकर किचन में जाने लगी जब माँ भी उठ खड़ी हुई। आंटी, मैं भी हूर के साथ जाती हूँ। माँ हूर के साथ अंदर किचन के अंदर दाखिल हो गई। बाकी तमाम लोग वहीं पर बैठे बातें करने लगे। इतनी देर में इफ्तिखार अजमल भी जुमे की नमाज पढ़कर घर आ गए थे। घर आते ही इनकी नज़र आरम अफंदी के साथ साथ सारम और शहरियार पर पड़ी तो वो खुशगवार हैरत लिए आगे बढ़कर इनसे मुसाफा करते हुए इनके साथ ही चरपाई पर बैठ गए। माशाल्लाह, आज तो हमारे घर में काफ़ी रौनक लगी हुई है। इफ्तिखार अजमल बोले। जी जी इफ्तिखार साहब, असल में आज हम बहुत अहम काम से आपके पास आए हैं। यूँ समझ लें, आपकी बहुत कीमती चीज़ आपसे लेने के लिए आए हैं। आरम अफंदी अपना गला खिंगारते हुए बात का आगाज करते हैं।
افتخار جمل اور حاجرہ بیگم ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں اور پھر آرم افندی کی طرف دیکھ کر افتخار جمل بولے، جی بھائی صاحب آپ بات کریں، آپ جو بھی بات ہے آپ بلا تکلف ہم سے کر سکتے ہیں۔ تو بات یہ ہے افتخار صاحب، میں زیادہ لگی لپٹی بات نہیں کروں گا، ہم اپنے بیٹے شہریار کے لیے حور کو آپ سے مانگنے آئے ہیں اور ہمیں پوری امید ہے کہ آپ انکار نہیں کریں گے۔ آرم افندی کی بات سن کر تائی حاجرہ نے بے ساختہ آسمان کی طرف دیکھا تھا، جیسے اس کی دعائیں سن لی گئی ہوں، لیکن وہ خود سے کوئی فیصلہ نہیں کر سکتی تھی۔ بھلے حور ان کے کسی بھی فیصلے سے اختلافات نہیں کرتی تھی، لیکن حور کو بھی اپنی مرضی سے جینے کا پورا حق تھا۔ پہلے بھی ان لوگوں نے اپنی مرضی کر کے دیکھ لی تھی۔ افتخار اجمل کچھ دیر چپ کر گئے، اتنے بڑے گھر سے رشتہ آیا تھا، بے شک ہر ماں باپ یہی چاہتا ہے کہ اس کی بیٹی اعلیٰ گھر میں جائے، پیسے کی ریل پیل ہو، شور کمانے والا، خوبصورت ہو، امیر کبیر، جو ان کی بیٹیوں کو شہزادیوں کی طرح رکھے۔ کیا ہوا بھائی صاحب، میں نے کچھ غلط بول دیا ہے؟ حاجرہ بیگم اور افتخار اجمل کو یوں خاموش دیکھ کر آرم افندی بولے، ان کو یوں خاموش دیکھ کر شہریار کے دل کی دھڑکن تیز ہو چکی تھی۔ نہیں نہیں بھائی صاحب، ایسی بات نہیں ہے، لیکن ہم بھی بیٹی والے ہیں، ہمیں بھی سوچنے کے لیے کچھ ٹائم چاہیے۔ افتخار اجمل دھیمے سے بولے، ہمارا بیٹا آپ لوگوں کے سامنے ہے، حور ہماری کمپنی میں کام کرتی ہے، آپ لوگ اچھے سے ہم لوگوں کو جانتے ہیں، اتنے عرصے سے ہم ایک دوسرے سے مل رہے ہیں، اتنا تو انسان کو اندازہ ہو ہی جاتا ہے کہ سامنے والا کیسا ہے۔ رہی بات شہریار کی، تو اس کی گارنٹی میں آپ کو دیتا ہوں، جس طرح ماہا کو ہم نے اپنی بیٹی بنا رکھا ہے، اس طرح حور کو بھی ہم اپنی بیٹی ہی بنا کر رکھیں گے۔ آرم افندی اتنا کہہ کر خاموش ہو گئے۔ جی افندی صاحب، ہمیں اس چیز پر کوئی شک نہیں ہے، بلا شب آپ بہت اچھے انسان ہیں اور آپ کے بیٹے بھی بہت اچھے ہیں۔ ہم حور سے بات کر کے اس کی مرضی جانے بنا کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے، کیونکہ زندگی تو حور نے گزارنی ہے نا۔ حاجرہ بیگم بولی، انکل آپ حور سے بات کر لینا، ہم جلد سے جلد حور اور شہریار کا نکاح کرنا چاہتے ہیں۔ رخصتی بھلے آپ جب مرضی کر دینا، سارم بیچ میں ہی بول پڑا، کیونکہ شہریار نے آتے وقت اس کو سختی سے یہ تاکید کی تھی کہ وہ آج کسی بھی حال میں حور سے نکاح کی بات فائنل کر کر ہی جائیں گے، اور ایسے کیسے ہو سکتا تھا کہ نواب صاحب شادی کے لیے مان جاتے اور یہ لوگ دیری کرتے۔ افتخار اجمل حاجرہ بیگم کی طرف دیکھتے ہیں، حاجرہ بیگم ان کا اشارہ سمجھتے ہوئے کچن کی جانب جاتی ہے۔ اور بیٹا ادھر آئیں، مجھے آپ سے کچھ بات کرنی ہے۔ تائی امی بس چائے کو ابال آنے والا ہے، آپ 2 منٹ رکے، میں آتی ہوں۔ حور چائے کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، حور آپ جاؤ، چائے میں دیکھ لیتی ہوں۔ فریشنگ کا سامان تھال میں سجاتے ہوئے ماہا حور کی طرف مسکراتے ہوئے دیکھ کر بولی اور ساتھ ایک آنکھ بھی ونک کر گئی۔ حور گڑبڑا کر نظریں جھکا گئی اور تائی حاجرہ کے پیچھے پیچھے اس کے کمرے کا رخ کرتی ہے۔ کمرے میں جا کر حاجرہ بیگم بیڈ پر بیٹھ گئی اور حور بھی اپنی انگلیاں مروڑتے ہوئے آہستہ آہستہ چلتی ہوئی ان کے سامنے جا کر بیٹھ گئی۔ حاجرہ بیگم ایک نظر حور کی طرف دیکھتے ہوئے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر بولنے لگی، حور ہم نے ہمیشہ سے تمہیں اپنی بیٹی سے بڑھ کر جانا ہے، ہم نے کبھی بھی تم میں کوئی فرق نہیں کیا، ہمیشہ اپنی بیٹی سمجھا ہے۔ بھلے بھائی صاحب اور بھابھی اس دنیا میں نہیں ہیں، لیکن کبھی بھی میں نے تمہیں یتیمی کا تانا نہیں دیا، میرے لیے تم
ताबी से भी बढ़कर हो। ताई अम्मी, मैं अच्छे से जानती हूँ आपने कभी भी मुझे गैर नहीं समझा। आपकी तरबियत पर, आपकी मुखलसी पर मुझे कोई शक नहीं है। इतना प्यार तो शायद मेरे सगे माँ बाप भी मुझे ना देते जितना आपने और ताई अब्बू ने मुझे दिया है। जो भी बात है आप वो खुलकर मुझसे करें, यूं पहेलियां ना बुझवाएं, मुझे अच्छा नहीं लग रहा। और हाजा बेगम के हाथ पर अपना हाथ रखते हुए बोली। तो हाजा बेगम को कुछ हौसला हुआ। और तुम्हें पता है तुम्हारे सर आरम और बाकी सब यहाँ पर क्यों आए हैं? और नजरें चुरा गई थी और फिर बोली, नहीं ताई अम्मी, मुझे नहीं पता। वो लोग अपने छोटे बेटे शहरयार का तुम्हारे लिए रिश्ता लेकर आए हैं। हमें तो इस रिश्ते में कोई कबाहत नजर नहीं आ रही। लड़का भी खूबसूरत है और मेरी भी कहीं ना कहीं यही ख्वाहिश थी। तुम बताओ तुम क्या चाहती हो? और क्या दिल चीख चीख कर इस रिश्ते से इनकार करने को कह रहा था। वो जो कल से पक्का इरादा बनाकर बैठी हुई थी कि वो इस रिश्ते से इनकार कर देगी, लेकिन ताई हाजरा का यूं मान से पूछना और इतनी इज्जत देना वो इनका मान तोड़ ही नहीं सकती थी। यहाँ पर भी एक बेटी हार गई। हम लड़कियां भी अजीब होती हैं, चुपचाप टूट जाती हैं, मगर अपनी आहें, अपनी सिसकियां किसी के कानों में पड़ने नहीं देती। बहुत बार तो ऐसा भी होता है कि घर के कामकाज भी करती रहती हैं और सोचों की चोटियां भी गूंदती रहती हैं। कमीज के आस्तीन से न जाने कितने ही आंसू रगड़कर गालों से नीचे गिरने नहीं देती। मुझे लगता है कि हम लड़कियों के सीने में मजबूत दिल रखा गया है जो लहजों की ज़रबें खाता है, मगर इस चोट का दर्द चेहरे तक नहीं आने देता। ताने सुनकर मुस्कुरा देने का हुनर भी अल्लाह ने हम लड़कियों में कूट कूट कर भरा है। मुझे दुख इस वक्त होता है जब लड़की लड़कपन से औरत बनने का सफर तय करते वक्त अपने अंदर की मासूमियत खो देती है। मेरा मानना है कि जिंदगी कितनी भी जहर भरी हो, हम लड़कियों को अपनी मासूमियत को जाया नहीं करना चाहिए। थोड़ी देर बाद वो सब लोग हंसी खुशी चाय पीने में मसरूफ थे। और की हामी भरते ही निकाह की तारीख रखी गई थी। कल शहरियार और होर का निकाह था। ये सब कुछ इतना अचानक हो रहा था कि हूर को कुछ भी समझ नहीं आ रही थी। किस्मत इसके साथ अब कौन सा खेल खेलने जा रही है, लेकिन इसने खुद को किस्मत के धारे पर छोड़ दिया था। हूर को ये बात अंदर ही अंदर खाई जा रही थी कि जब ताबिश को इन सब चीजों का पता चलेगा तो इसके दिल पर क्या गुजरेगी। हूर को ताबिश के लिए बुरा भी लग रहा था, लेकिन वो कुछ कर नहीं सकती थी। किस्मत से हम लड़ नहीं सकते, क्योंकि हमारा नसीब जिसके साथ जुड़ा होता है वहाँ जुड़ कर ही रहता है। चाहे चाहे लाख हम इख्तलाफ कर लें। माहा जब से हूर को साथ बैठी हुई थी वो वक्फे वक्फे से इसको छेड़ रही थी और साथ शहरयार की भी तारीफें करती जा रही थी। बस करे माहा भाभी, इतने अच्छे भी नहीं है वो। आपके खड़ूस से देवर हूर नाक मुंह चढ़ाते हुए बोली। अरे अरे हूर, आप ऐसे कैसे मेरे छोटे नवाब को बोल सकती हैं? वो बहुत अच्छे इंसान है। हाँ, वो लड़कियों से बहुत एलर्जिक थे, लेकिन ना जाने तुमने ऐसा क्या किया है। ना जाने तुमने ऐसा क्या इन पर जादू किया है कि वो हूर हूर की माला जपते रहते हैं। हाँ, मैं जानती हूँ वो कितने अच्छे इंसान है। हूर मुंह में बड़बड़ाई। माह को हूर का यूं शहरयार को बार बार बुरा कहना अच्छा नहीं लग रहा था, लेकिन पहली मुलाकात थी, वो हूर को कुछ कह नहीं सकती थी। लेकिन इससे लेकिन इसे पूरा यकीन था कि हूर कुछ अरसा शहरयार के साथ रहेगी तो इसको शहरयार की अच्छाइयाँ खुद ही नजर आने लग जाएंगी।
ویسے بھی شہریار جس طرح حور کے ساتھ برتاؤ کرتا تھا، حور کو تو وہ سخت خڑوس قسم کا اور بد مزاج انسان ہی لگا۔ ٹھیک ہے بھائی صاحب، اب ہمیں اجازت دیجیے، ہم جاتے ہیں اور کل ہم نکاح کے لیے گھر کے لوگ ہی آئیں گے، پھر رخصتی اور ولیمہ دھوم دھام سے کریں گے۔ آرم افندی افتخار جمل کے گلے لگ کر بولے، بات تو نکاح کی ہوئی تھی، لیکن افتخار اجمل بھی نہیں چاہتے تھے کہ حور کے ساتھ پہلے جو کچھ ہو چکا ہے وہ دوبارہ ہو، کیونکہ ان کو کہیں نہ کہیں یہ ڈر بھی تھا کہ یاسر بھی اس کے ساتھ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ وہ اتنی جلدی تو بیٹھنے والا نہیں تھا، اس لیے افتخار اجمل نے کل شام نکاح کی ڈیٹ رکھی اور آج سے ٹھیک 1 مہینے بعد رخصتی کی ڈیٹ دے دی تھی، تاکہ 1 مہینے میں وہ حضور کے لیے شادی کی اچھے سے تیاری کر سکے۔ حالانکہ آرم افندی نے تو یہ بات سختی سے کی تھی کہ ان کو حور کے علاوہ کچھ نہیں چاہیے، لیکن افتخار اجمل اور حاجرہ بیگم اپنی بیٹی کو یوں خالی ہاتھ بھی تو نہیں بھیج سکتے تھے، اس لیے انہوں نے 1 مہینے کا ٹائم لیا تھا۔ اور 1 مہینہ شہریار کا کیسے گزرنا تھا یہ تو شہریار خود بھی نہیں جانتا تھا، لیکن اسے ایک بات کی تسلی بھی تھی کہ کل حور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس کے نام لکھ دی جائے گی اور پھر حور پر صرف اور صرف اس کا حق ہوگا۔ اور حور وہاں خاموش تماشائی بنی، اپنی قسمت کے فیصلے پر رو بھی نہیں سکتی تھی۔ بیٹیوں کے دکھ بڑے گونگے اور بہرے ہوتے ہیں، انتہا کے دکھ پر اپنی ذات اپنے اندر جذب کر لیتی ہیں۔ آنکھوں کی دہلیز پر آنسوؤں کا جھرمٹ ہوتا ہے اور ہلکی سی کسی کی آہٹ پر 2 آنسو دہلیز پار کیے بنا ہی اندر گرا لیتی ہیں، جیسے کچھ ہوا ہی نہیں۔ ناول جاری ہے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیجئے گا اور ویڈیو کو آگے شیئر بھی کر دیجئے گا۔ ملتے ہیں کل نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ کل حور اور شہریار اسپیشل ایپیسوڈ ہوگی، کل کی ایپیسوڈ مس مت کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔